अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वही तारीक रात, वही कमरा, वही बिस्तर, लेकिन कुछ भी तो वैसा नहीं, कुछ भी वैसा नहीं। सब रातें एक सी नहीं होती। कुछ रातें खुशगवार और हंसी हुआ करती हैं, लेकिन सिर्फ उस सूरत में जब हंसी हम सफ़र आपका महबूब आपके साथ हो। सुंबल ने बेचैनी से करवट बदल के बिस्तर के दाएं जानिब देखा, जहां हमेशा वो मुस्कुराते हुए मोहब्बत भरी नज़रों से सुंबल की बेचैनियों को करार बख्शा करता था। लेकिन वक्त अब ऐसा नहीं रहा था। आज आज बिस्तर खाली था। उसके अंदर बेचैनी जैसे बढ़ने लगी। बिस्तर जैसे उसे काट खाने को दौड़ने लगा और वो घबरा के उठ बैठी। मुसलसल बेख्वाबी से बेजार होकर उसने आईने में अपने अक्स को देखा। आईने ने उसके अक्स को एकदम मुस्तरिद कर दिया। उसे अपनी गर्दन पर उसका चेहरा नजर आया, जिसकी याद में दाएं आंख के ऐन नीचे बेख्वाबी का फोड़ा उगाया था। वो यकटिक आईने में उभरे उसके अक्स को देखती रही। आहिस्ता आहिस्ता उसका अक्स हटाकर असल चेहरा नमूदार हुआ। आंखें सुर्ख होकर उसके हिजर की निशानदेही करती रहीं। वादा, जिंदगी में किसी दुख को तुम्हारी कुर्बत नसीब नहीं होगी। 3 उल्टे हाथ की उल्टी उंगलियों का लम्स ठोड़ी से कान की लूत तक सिरकता आया। सारी खुशियां तुम पे निछावर कर दूंगा और सारे दुख मैं अपनी मोहब्बत से चुन लूंगा। मजबूत हाथ उसके शानों पर आ टिके। उसने सारे वादे दिल के पल्लू में बांध लिए। उसके लिए सच की तरह मुकद्दस थे ये वादे। उसके अल्फाज जिन पर कभी कभी शक करके वो गुनाह की मुर्तकिब नहीं हो सकती थी। उसी यकीन ने सालों तक उसका ईमान मुहकम रखा। बच्चे की कमी तो रही, मगर ये कमी अपने शरीके सफ़र पर एतमाद को मुतज़लज़ल न कर सकी। गुज़रते दिनों के साथ जहाँ ससुराल की बेचैनी बढ़ती गई, वहाँ शरीके सफ़र पर एतमाद भी। अम्मा, अल्लाह जब राज़ी होगा तो औलाद भी हो जाएगी। वो हंसकर अपनी माँ को दिलासा देता तो सुंबल के अंदर की तवानाई बढ़ जाती। साहद उसकी छाँव था, उसे हर कड़ी धूप से बचाने वाला। उसे चुपके चुपके आंसू बहाते देखकर वो परेशान हो उठता। मत रोया करो सुंबल, हमने इन आंखों से मोहब्बत के ख्वाब देखे और ताबीरें पाई। इन आंखों का गिरिया देखने की हिम्मत नहीं मुझ में। वो उसके रुखसारों से आंसू चुनते हुए जज्ब से मोहब्बत से देखता। साथ अधूरेपन का ताना मेरी पुश्त पर साए की तरह मेरे साथ साथ चलता है। मैं कहीं भी जाऊं, वो मेरा किसी आसेब की तरह पीछा नहीं छोड़ता। मत कहो ऐसा, हमारी तकमील हमारी मोहब्बत है सुंबल। वो मोहब्बत जो बचपन से हमारे साथ एक ही सहन में पली बढ़ी, हमें एक दूसरे से बांध के रखा। हमने एक दूसरे को ही नहीं, उसी मोहब्बत को भी जीना है। हम भला इतनी छोटी सी कमी से कैसे हार जाएंगे। वो खोखली औरत हमेशा उसकी मोहब्बत के आगे हार जाती। हाँ, उनका सारा बचपन साथ गुजरा था कि इस घर के बिल्कुल साथ वाले घर में सुंबल के माँ बाप कभी रिहाइश पजीर थे और सुंबल और साथ सारा दिन या तो उस सहन में या इस सहन में इकट्ठा खेलते गुजारते। बचपन की ये खेल कूद कब जवानी की मोहब्बत में बदल गई, इल्म ही ना हो सका। घर छोड़ दिया, इलाका छोड़ दिया, लेकिन ना छुटी तो साथ की ये मोहब्बत। और यूं दावे वादे तो साथ के भी झूठे न थे, जो उसने कहा करके दिखाया था। वो जो बचपन से जवानी की दहलीज पे कदम रखते उसके दिल की मलिका बन गई थी। उसने फिर उसे अपनी घर की मलका बना के ही छोड़ा था। मगर जाने क्यों अज़ल से तकदीर का एक ही चलन देखा है, जहाँ कोई मोहब्बत का दावा करे, मोहब्बत के गीत गाए और मोहब्बतों की बातें करे,
وہیں اس کے عقب میں آزمائش کا پنچھی پر پھیلائے کھڑا ہوتا ہے۔ محبت بنا آزمائش نرا دھوکا ہے، کھوکھلا دعویٰ ہے۔ شروعات سے ایسا نہیں تھا۔ سنبل جب مسز سعد بن کے اس کی زندگی میں آئی تھی، وہ دن اس کی زندگی کے یادگار سب سے حسین دن تھے۔ اور پھر شادی کے 8 سال تک ڈاکٹروں اور اسپتالوں کے چکر لگتے لگتے بیت گئے۔ سنبل کی ساس کا صبر جواب دے گیا۔ پھر انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے ایک اور لڑکی پسند کر لی اور رشتہ بھی مانگ لیا۔ سعد کے انکار میں جو شدت پہلے پہل تھی وہ گزرتے وقت کی دھول میں اٹ گئی، اور شدت ختم ہو جائے تو بہت سے جذبے بے معنی ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کی ماں نے باقاعدہ منگنی کی تقریب بھی منعقد کر لی۔ اس رات سنبل اپنے کمرے میں مقید ہو گئی تھی۔ ایک بوجھ سا تھا جس نے جسم و جاں کو ہلکان کر دیا تھا۔ کیا تمہیں مجھ پہ یقین نہیں؟ سعد نے انہی انگلیوں سے سنبل کے آنسو پونچھے جن سے نئی نویلی دلہن کو انگوٹھی پہنا کر آیا تھا۔ تمہاری اہمیت، حیثیت، عزت میں کمی نہیں آئے گی سنبل۔ میں نے تم سے محبت نہیں عشق کیا ہے، اور یاد رکھنا عشق کبھی نہیں مرتا۔ سعد نے اس کے چنری کے پلو میں دلاسوں کے ساتھ ساتھ وعدے بھی باندھ دیے، مگر پھر گزرتے وقت نے ثابت کیا کہ سنبل کے اس چنری کے سارے رنگ کچے تھے۔ زندگی کی ساری خوشیاں، رنگینیاں سعد کا پہلو آباد کرنے والی نئی دلہن چرا کر لے گئی۔ جہاں ان کی شادی کو 8 سال گزر گئے تھے، سعد کی نئی شادی کو 8 روز گزر گئے، اور سعد اسے شرعی حق کی پاسداری کے قرض سمیت سارے وعدے بھی بھول بیٹھا تھا۔ 8 سالہ ازدواجی زندگی اور 13 سالہ شدید محبت کہیں کھو گئی، کسی طوفان میں ڈوبی خوشبو کی طرح اڑ گئی، یا اپنی موت آپ مر گئی۔ سنبل کا ذہن اور شعور کچھ بھی سمجھنے سے قاصر و محروم تھا۔ اور پھر یہ کیسی جدائی تھی ان میاں بیوی کے درمیان کہ سعد تو اب اس کے روٹین کے فون اٹھانے اور اس کے میسجز کا جواب بھی نہیں دیتا تھا۔ سنبل کی بے خواب آنکھوں میں وہ لمحہ پھر سے موجود ہوا۔ تم فکر مت کرنا، وہ دلہا بنا پہلے اس کے پاس ہی آیا تھا، اور سنبل کی سوجی آنکھوں میں کروٹ لیتے اندیشوں کو بھام گیا تھا۔ میری سب کچھ تم ہو، بیوی، محبوبہ، دوست، ہم سفر بھی۔ وہ تو صرف میرے بچے کی ماں بنے گی، صرف بچے کی ماں۔ سنبل کا حوصلہ ایک دم جیسے ساتھ چھوڑ گیا۔ محبوب کوئی کس دل سے کسی اور کے حوالے کرتا ہے، یہ کرب محبوب ہی جانتا ہے۔ اذیت سے ریزہ ریزہ ہوتے وجود نے اس کے مہربان شانے پہ سر رکھ کر سارے اندیشے، واہمے، آنسوؤں کی صورت اپنے شوہر کے ہی گریبان میں پرو دیے۔ سنبل آخر عورت تھی، کروٹ بدلتے حالات کے سامنے مجبور، سو اسے صرف محبت کے بندھن سے نہ باندھ سکی۔ اپنے شوہر، اپنی محبت کو پرایا ہوتے دیکھنے کی اس میں ہمت نہ تھی، سو شادی میں شریک نہ ہوئی اور گھر میں ہی رہی۔ اور وہ شادی ہال سے نئی دلہن کے ساتھ نئے اپارٹمنٹ میں منتقل ہوا تو مہندی کی تازہ خوشبو بدن کی نئی باس نئی عورت کے سحر میں گم ہو کر رہ گیا، اور سنبل کی آنکھوں میں نیند کی جگہ کانٹے اگائے۔ صحبت کے ایک نئے سفر نے دل کے پاؤں چھو لیے۔ وہ کرب کی راہ گزاروں میں اپنی محبت کی تلاش میں بھٹکتی رہی، اس بات سے بے خبر کہ اس کی شوہر سے اس کی محبت کے سارے دھاگے کچے وعدوں کے چرخے پہ بنے ہوئے تھے، وہ پھٹتے ادھڑتے دیر نہیں لگاتے۔ سنبل خود کو مکھی سمجھتی تھی، اور مکھی کی طرح اپنی محبت میں مست تھی۔ اسے پتہ ہی نہ چلا ساتھ سے اس کا نشہ کب اترا اور کب وہ دوسری کی طلب میں مبتلا ہوا۔ سنبل نے تو یہی سنا تھا، جتنی شراب پرانی اتنا زیادہ نشہ، مگر شاید اس کی محبت کی شراب سارا نشہ کھو چکی تھی۔ ہر چارہ گر کو چارہ گری سے گریز تھا، ورنہ ہمیں جو دکھ تھے بہت لادوا نہ تھے۔ اور سنبل ٹوٹتی بکھرتی مسلسل میسیجز کے ذریعے سعد کو رحم کی اپیلیں بھیجتی رہی، اور وہ کہتا آج میں آؤں گا۔ لاتعداد میسیجز پر رحم کی اپیل
समाअत के लिए मंजूर हुई और वो खुशियों के लिए तरसते किसी ऐसे बच्चे की मानद खिल उठी जिसको उसका पसंदीदा खिलौना हासिल होने का यकीन मिल जाए। 1 माह के बाद आज सुंबल की बारी आई थी। वो बहुत दिनों के बाद तैयार हुई। गुलाबी लिबास में उसका वजूद गुलाब की तरह महक उठा। फिर दोपहर ने सपहर का चोला बदला और शाम रात में ढल गई, मगर वो न आया। रात गहरी होने लगी थी जब दुल्हन को मैके छोड़कर वो सुंबल के पास आया। सुंबल ने फिर भी शुक्र अदा करके खाना लगाया, मगर साथ खाना खा कर आया था अपने नए ससुराल से। तुम खाना खा लो, मुझे बिल्कुल भूख नहीं, वो बेपरवाही से कहते हुए कमरे में चला गया। सुंबल दिन भर की भूखी थी, मगर एकदम जैसे उसकी भूख खत्म हो गई। वो उसके पैरों के नक्श में वफा की लकीरें ढूंढती उसके पीछे पीछे अपने बेडरूम तक आई तो साथ जैसे नए नशे में मदहोश पड़ा खराटे ले रहा था। वो यहाँ शायद सिर्फ खाना पूरी के लिए आया था। उसकी तलब मोहब्बत कहीं अंदर ही अंदर सर पटक पटक कर आंसुओं पर खामोश हुई। सुंबल बंद आंखों के दरीचों से माजी के खुशगवार लम्हों को आवाज देती रही, मगर हकीकत के नाखुशगवार झोंके उसे माजी की ओर से खींच कर ले आते। एक ही बेड पे सोए अपने शोहर के खराटे सोरे इसराफील की तरह उसे बदसूरत हकीकत में जिंदा करते रहे। वो सारी रात रोती और सुलगती जागती रही। सुबह उसकी आंखें रत जगह से लाल, आवाज दुख के बोझ से भारी और बदन बेएतनाई की थकन से चूर चूर था, मगर वो नाश्ता बनाने में मगन सास की दुआएं सुनती रही जो वो अपने बेटे को दे रही थी बाप बनने की। उसकी सास हर दूसरे दिन थोड़ी देर को जाकर बेटे को देख आती, सो वो नाश्ता करके जल्दी उठ गई। नाश्ता तो साथ भी कर चुका था, मगर अब उठने के लिए पर तोलते किसी इख्तितामी जुमले की तलाश में था। बेरुखी और उजलत उसके रवैये में कूट कूट के भरी हुई थी। तुमने नाश्ता नहीं किया? भूख नहीं थी। क्यों? सरसरी पूछा गया। बहुत गहरी निगाह से उसे देखा भी। भूख तो तब से उड़ गई जब से तुमने रास्ता अलग कर लिया। मैंने कोई रास्ता अलग नहीं किया, ना तुम्हें छोड़ा ना तलाक दी, वो बदमजगी से बोलते हद दर्जा बेजार हुआ। शादी की है, कोई गुनाह नहीं किया। सुंबल उसके लफ्ज़ों की कार से ज़्यादा उसके लहजे की बेजारी से दुखी हुई। महबूब अगर मुहिब से बेजार हो जाए तो बचता ही क्या है, सवाए हिजरो फराक के। गले में फंसे आंसुओं के गोले को बमुश्किल निगलते खुद कलामी से वो गोया हुई। मोहब्बत करने वाला अपना आप देकर बदले में आपसे भी आपका वजूद, वक्त और तवज्जो मांगता है। दरअसल वो अपना खोया वजूद आपके वजूद में तलाश करता है। सुंबल, मैं ना बातों में तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकता। तुम हमेशा से बहुत खूबसूरत बोलती हो, कहानी गिरी की माहिर। वो बेवजह इधर उधर देखते हुए बोला। उसकी बातों में ना उम्मीद की आहट थी, ना दिलासे का दरमान। जो मोहब्बत को बरतना जानते हैं वो लफ्ज़ों को बरतने के हुनर से भी आगाह हो जाते हैं। लफ्ज़ अपनी पहचान आप बनकर वजदान की तरह दिल से निकलते हैं। सुंबल ने धुंधली नज़रें सामने उठाई तो कुर्सी खाली थी। जो उसकी बातों पे मरता, उसकी मोहब्बत पे जीता था, वो अब शायद यकसानियत से बेजार हो चुका था। कैसा अलमिया औरत की ज़ात से जुड़ जाता है कि जहाँ वो आंख खोले, परवान चढ़े, वही घर रुखसती के बाद पराया बन जाता है। वो अब पराए घर में नहीं जा सकती थी। सो शोहर की बेएतनाई, बेरुखी, बेहिसी, बेवफाई के बाद भी उसकी माँ की खिदमतगार बनकर एक नौकरानी की तरह इसी चौखट से चिमटी रही। सीने के दाग, दिल के जख्म, रूह का कर्ब जानने वाले मसीहा वैसे ही कम है, मगर औरत के लिए नापैद। उसने जब भी मोहब्बत के मलबे में दबी हुई जख्मी ज़ात को बाहर निकाला तो खुद को असली सूरत में ना पाया। अपनी असल हसी सूरत तो वो कब की खो चुकी थी। और फिर वक्त गुजरता गया। कुदरत की करनी। 8 माह गुजर गए, दूसरी औरत की गोद हरी ना हो सकी।
اس کی ساس ہر ماہ دن گنتی اور پوچھنے جاتی مگر مایوس لوٹتی۔ ان 8 ماہ میں سعد اس کے پاس دوبارہ نہیں آیا۔ بیوی اس کے پاس تھی اور ماں جا کے دیکھ آتی تھی تو مرجھائے ہوئے پھول کے پاس کیوں آتا بھلا؟ اور اب تو سنبل بھی اسے میسج کرنا بھولتی جا رہی تھی، بات کرنا تو پہلے ہی بھول بیٹھی تھی۔ وہ بھی کون سا اس کی آواز سننے کو بے چین یا منتظر تھا۔ اب کی بار اس کی ساس جب اپنے بیٹے سے مل کر آئی تو تھوڑی دکھی تھی۔ بیٹے نے کچھ کہہ دیا ہوگا یا بہو نے، ورنہ وہ 8 دن بعد لینے کے لیے آنے والے ڈرائیور کو خالی نہ بھیجتی۔ پوچھنے کی عادت اسے نہ تھی، نہ ہی ساس نے بتایا۔ جب دوسرے ہفتے بھی گاڑی خالی واپس گئی تو ساتھ ماں کو دیکھنے چلا آیا۔ اماں کا خیال رکھا کرو۔ کچن میں اپنے لیے چائے بناتی عورت سے وہ مخاطب ہوا۔ بیوی کا درجہ تو وہ اب اسے دیتا ہی نہیں تھا۔ اس کی ماں سنبل کی ذمہ داری نہیں تھی، پھر بھی مکمل ایمانداری سے وہ نبھا رہی تھی اور وہ ہر ذمہ داری سے مبرہ اسے احکامات دیتا رہا۔ سنبل نے اس سے کوئی شکوہ نہ کیا، نہ وضاحت دی، خاموشی سے چائے بسکٹ سموسے اس کے سامنے رکھے۔ ایسا لگتا ہے جیسے ہم دونوں ایک دوسرے سے بیزار ہو گئے ہیں۔ سعد اس کی تھوڑی دیر کی خاموشی بھی برداشت نہ کر پایا۔ کتنے چھوٹے ظرف کا مالک تھا وہ، تو 1 سال سے اس کی خاموشی کی بھٹی میں جل جل کے کوئلہ بن چکی تھی۔ سعد کا عکس آنکھوں میں پھیلتی نمی میں دھندلا رہا تھا۔ ہم دونوں نہیں، صرف تم سعد۔ گلے میں آنسو کا گولا اٹک گیا۔ میں تو اسی دائرے کے اندر گھوم رہی ہوں، یہ جاننے کے بعد بھی کہ تم اب اس دائرے سے باہر ہو۔ اندر تو صرف تمہاری پرچھائیاں رہ گئی ہیں۔ مجھے پرچھائیوں کے طواف نے نڈھال ضرور کیا ہے مگر بیزار نہیں۔ خود کلامی سرکتے ساتھ تک پہنچی۔ وہم ہے تمہارا، مصروفیت بہت بڑھ گئی ہے، اب مینٹین نہیں کر پاتا۔ مان لو ساتھ، میں تمہاری زندگی کی کتاب کا ایسا دیباچہ رہ گئی ہوں جس کو پھاڑ بھی دیا جائے تو کتاب میں کوئی فرق نہیں پڑتا، اثر کم ہوتا ہے، نہ دلچسپی۔ وہ ماں کو منا کر چلا گیا۔ اگلے ہفتے سے گاڑی خالی نہیں گئی مگر سنبل مکمل طور پہ خالی ہو کر کوری کتاب رہ گئی۔ گزرتے 3 سالوں میں دوسری عورت بھی کوئی خوشخبری نہ دے سکی۔ اس کے جسم میں دوڑتے خون کا ایک ایک قطرہ گوہر بننے اور تخلیق کی اعلیٰ صورت میں آنے کے لیے بے قرار تھا، مگر وہ عورت تھی اس لیے بانجھ نہ ہوتے ہوئے بھی بانجھ بنا دی گئی۔ اس کے اندر ممتا کی گرمی بدستور موجود تھی۔ اس کا ساتھی ہی کورا نکلا تو اس میں اس کا کیا قصور؟ مجرم نہ ہوتے ہوئے بھی وہ سزا کاٹ رہی تھی۔ وہ کورا مرد کسی اور سے خوشیاں کشید کرنے لگا۔ بالآخر وہ عورت راز آشنا ہوئی، سارے ٹیسٹ خفیہ طریقے سے پہلے ہی معلوم کرتی رہی۔ وہ سنبل کی طرح نہیں تھی جس نے صرف اس کی زبان پہ اعتبار کیا، کبھی بھی شوہر کی ٹیسٹ رپورٹس دیکھنے کا اظہار نہیں کیا۔ محبت یوں ہی اندھا کر دیتی ہے اور وہ اس کی ہر بات آنکھیں بند کر کے مان جایا کرتی تھی، مگر اس کی دوسری بیوی ایسی عورت نہیں تھی، اپنی مامتا کو کورے پن پہ قربان نہیں کر سکتی تھی جبکہ پیچھے ایک مرد کو منتظر بھی چھوڑ آئی تھی، سو اسی بہانے طلاق لے کے چلی گئی۔ وہ تنو من سے کورا مرد ایک بار پھر سنبل کے پاس آ گیا، ایک محبت کے آسرے پر تو وہ جیون کورے مرد کے ساتھ بتا لیتی، پر اب تو محبت بھی نہیں رہی تھی، وہ خود بھی کوری کتاب بن گئی تھی، بالکل صاف سفید جس پر ایک لفظ کی سیاہی بھی نہ رہی۔ عورت پینسل سے لکھی ہوئی ایسی کچی تحریر ہے جسے مرد جب چاہے اپنے عمل کے ربڑ سے مٹا سکتا ہے۔ سنبل کے دل پر کندہ تحریر بھی دھوکہ دغا فریب نے کب کی مٹا دی تھی، اور اس کی ساس کو اس سے نظریں ملانے کی ہمت ہی نہ پڑتی۔ شرمندگی اور بیٹے کے بے اولاد ہونے کے غم میں اس کی ساس بستر سے جا لگی، وہ اس کی خدمت میں جت گئی، اور اب ایک عورت کا ڈسا مرد ساتھ تنہا رہ جانے کے بعد بغور سنبل کو اپنی ماں کی خدمتیں کرتے دیکھ رہا تھا، سو ایک روز کہنے لگا، میں تم سے بہت شرمندہ ہوں۔ سالوں کی دوریاں اس نے پاٹنے کی ناکام کوشش کی، میں نے واقعی تم سے بہت زیادتی کی، مجھے معاف کر دو۔ سعد
अम्मा की बीमारी की वजह से अब मेरा उनके पास रहना बहुत ज़रूरी है। मुझे लगता है मैं आज से उन्हीं के कमरे में सोऊंगी। वैसे भी मैं अब खोखली औरत हूँ, तुम्हें बच्चा नहीं दे सकती। अपने शाने से उसके हाथ हटाते हुए उस खोखली औरत ने अपना फैसला सुनाया, और इस फैसले को कबूल करना साद की मजबूरी थी कि उस जैसी खिदमतगार उसकी माँ को कोई दूसरी मिल नहीं सकती थी। मगर इस खोखली औरत की मोहब्बत को खोकर उसके पास भी तो कुछ ना रहा था, और यूं मिला तो साद को भी खसारा ही था हर तरह से। वो भी खाली दिल ही नहीं, खाली हाथ भी रह गया था, क्योंकि औरत मर्द की मोहब्बत में बांझपन, खोखलापन, अधूरापन सब बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन एक बेवफा मर्द को नहीं बर्दाश्त कर सकती। और जो इंसान वक्त बदलते के साथ बदल जाए, वो कब किसी के दिल में अपनी जगह बना पाता है। मोहब्बत कितनी भी पुरानी, कितनी भी मजबूत क्यों ना हो, आजमाइश से गुजरने के बाद ही अपना असर दिखाती है। और सुंबल या सुंबल जैसी वो तमाम औरतें जो शादी के बाद बे औलादी, बांझपन के ताने सह रही हैं, ये वही बता सकती हैं कि उनकी नज़र में उनका शोहर साद है या काबिल एतबार। और फिर कहानी खा कोई भी क्यों ना हो, बे औलादी की सूरत में बांझपन का ताना हमेशा औरत का मुकद्दर ही ठहरता है।